وہ پڑھنا قصیدہ حق دے ولی دا، پڑھنا قصیدہ حق دے ولی دا، مل کے سناو سارے سناو نعرہ علی دا، وہ پڑھنا قصیدہ حق دے ولی دا، مل کے سناو وہ نعرہ علی دا۔ موادت کو زمانہ یاد رہتا ہے، ہم اپنے نام کی تختی لگانا بھول سکتے ہیں، ہم اپنے نام کی تختی لگانا بھول سکتے ہیں، لگانا بھول سکتے ہیں، علم عباس کا گھر پر، علم عباس کا گھر پر لگانا یاد رہتا ہے، اہل موادت کو زمانہ یاد رہتا ہے۔ قسم خدا دی نہ چھانتے بہن دتا لوکاں رہائیاں پا کن قیداں تو تیکوں ملن آئیاں، حسین ویر میں جہنم تیڈا کرن آئیاں۔ हाणे मां किताब जे मुसनिफ़ ज़वार साईं अब्दुल सत्तार दर्स साहिब जिन खे गुज़ारिश कंदुसि अॼोकी तक़रीबी हवाले सां उन पंहिंजे ज़हन में कहिड़ियूं ॻाल्हियूं रखियूं आहिनि, तव्हांजे आॾो साईं ज़वार अब्दुल सत्तार दर्स साहिब। औज़ बिल्लाहि मिन शैतानिर रजीम लईन बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुर्शिद लतीफ़ फरमाए थो, मोहब्बत पाए मन में रंदा रोड़िया जिन, तिन जो सराफन अण तोड़ियो अघायो। आउं को वॾो आलिम या अदीब त आहियां ई कोन, बसि इल्म अदब वारी दुनिया जो हिकु तमामु नंढड़ो ऐं अदना तालिब इल्म आहियां। मूं पंहिंजी सलाहियत सारू कचो फिको लिखी मिड़ई रंदा रोड़िया आहिनि, ऐं इहो सराफ़नि जो ज़र्फ़ आहे जो उन्हनि उन कचे फिकी महिनत खे बि क़बूल कंदे मूंखे इज़त मान ऐं पज़ीराई अता कई आहे। मुर्शिद लतीफ़ जी चवाणी, थोरा मथोरा मूं ते मारूड़नि जा, थर में वारी थोरड़ी तंहिंखां घणेरा, भलायूं ऐं भेरा ॻणे ॻणींदसि केतिरा। अॼु मुंहिंजे जंहिं किताब जी तक़रीब रूनुमाई मुनक़िद थी आहे उहो बुज़ुर्ग सिलसिला नक्शबंदीअ सां तालुक़ु रखंदड़ सिंध जी झूनो आलिम अदीब मुफ़क्किर ऐं शाइर मखदूम मोहम्मद मोइन ठटवी जी ख़िदमतुनि ते लिखियल निहायत ई मुख़्तसिर किताब जो आहे। आउं हिन सिलसिले में इहा वज़ाहत करणु ज़रूरी थो सम्झां त हिन दौर में माण्हुनि मां मुतालिए जो शौक़ु ख़तमु थी चुको आहे। सोशल मीडिया जो दौरु आहे ऐं ज़िंदगीअ में मसरूफ़ियतूं एतिरियूं वधी चुकियूं आहिनि जो इंसानी ज़िंदगी बि ॼण हिकिड़ी मशीन बणिजी वई आहे। उन करे मुंहिंजो बहस ऐं फ़लसफ़े सां भरपूर ज़ख़ीम किताब लिखंदड़ अदीबनि खे इहो निमाणो अर्ज़ु आहे, इल्तिजा आहे त उहे आम माण्हुनि ताईं मुख़्तसर खां मुख़्तसिर अंदाज़ में मक़सद सां भरियल मवाद पहुचाइनि, जंहिंखे उहे पंहिंजी लाइब्रेरी में सिर्फ़ु सांढे रखण बदिरां पढ़ी कुझु पिराए बि सघनि। मखदूम मोहम्मद मोइन ठटवी
कलोड़ा दौरे हुक्मरानी वारे दौर में अरबी ऐं फारसी ॿोलियुनि में सवें किताब लिखिया, शाइरी बि कयई। खेसि इहो बि एज़ाज़ हासिल आहे त उन दौर जो काज़ी उल कुज़ा मखदूम मोहम्मद हाशिम ठटवी संदसि शागिर्दनि में शामिल हो। हाणे थोरे घड़ी जे लाइ असीं किताब जंहिं हवाले सां असीं गॾु थिया आहियूं उन जी रुनुमाई थींदी। मां क़िबला असगर दर्द साहिब जिन खे ऐं आलिमन बिलग्रामी साहिब जिन गुज़ारिश कनि पाण किताब जी रुनुमाई कनि। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि वकफा वसलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा। अम्मा बाद फ़क़द क़ालल्लाहु फ़ी किताबिहिल करीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम फ़ी बुयूतिन अज़िनल्लाहु अन तुरफ़अ व युज़करा फ़ीहा इस्मुहु युसब्बिहु लहु फ़ीहा बिलग़ुदुव्वि वल आसाल। दुरूद पढ़िए मोहम्मद व आले मोहम्मद। मोमिनीने सद एहतराम, ज़ेरे साये नक्शे कदम मौला अली के अय्याम फ़ातिमिया भी हैं। मैं शुक्रगुज़ार हूँ बिरादर मोहतरम अब्दुल सत्तार साहब का कि उन्होंने इस खूबसूरत महफिल में मुझे बुलाया और सिंध के काबिल मुफक्किरीन को सुनने की मुझे सआदत हासिल हुई, इस्तिफ़ादे की। मैं सिंधी लिखना और जो बोलना तो नहीं जानता, लेकिन पढ़ना और समझना ही पर कुदरत है, इसलिए मैंने इस्तिफ़ादा किया। ज़्यादा वक्त नहीं लूँगा, मगर जितना लूँगा उसमें आपका साथ चाहूँगा। हम जिस शख्सियत के लिए गुफ्तगू करने बैठे हैं, हज़रत मखदूम मोहम्मद मोइन ठटवी, ये वो शख्सियत थे कि जिन्होंने अपनी सारी ज़िंदगी और अपने कलम का सारा ज़ोर हक़ आले मोहम्मद को बयान करने में सर्फ किया। ये जो दर है ना आले मोहम्मद का, इसकी ख़ास खुसूसियत है, जो इसका हो जाता है अगर बेज़र हो तो अबू ज़र बन जाता है, बेदात हो तो मिक़दाद बन जाता है। ये अता कर देते हैं, ये ज़र्रे को आफ़ताब बनाने वाले लोग हैं, ये अता कर देते हैं। मोइनुद्दीन ठटवी ने उस वक्त हक़्क़े ज़हरा को बयान किया, उस वक्त फ़रोग़े अज़ादारी को बयान किया, उस वक्त फ़ज़ाइल मौला अली को बयान किया कि जिस वक्त बयान का नतीजा तकफ़ीर की सूरत में निकलता था, मुआशी पाबंदियों की सूरत में निकलता था, और ख़ुद इस पर जैसे कि इस किताब में भी है कि उन पे हमले भी किए गए, मगर जिसके दिल में मोहब्बत आले मोहम्मद आ जाती है फिर किसी का खौफ नहीं रहता। यहाँ जो भी इन्वेडर आया, जो भी फातिह आया, जो भी दरअंदाज आया, उसने यहाँ की इल्मी ज़ख़ीरे को बर्बाद किया है।
دنیا میں جو اس وقت سب سے زیادہ ترقی یافتہ علوم تھے وہ ٹھٹا میں پڑھائے جاتے تھے. کتنا بڑا علمی ذخیرہ ہوگا، برباد کیا. یہاں کتابیں جلائیں، یہاں صاحبان علم کو قتل کیا گیا اور اس کو برباد کیا. اس کے بعد ہونا یہ چاہیے تھا، دیکھیں تاریخ واقعات دہرانے کو نہیں کہتے، تاریخ ماضی کی بازیافت کو کہتے ہیں، ماضی کی دریافت کو کہتے ہیں. ہونا یہ چاہیے تھا کہ جو سینوں میں رہ جاتی ہے، اس کے بعد سینوں میں ایک تاریخ ہوتی ہے، ایک کتابوں میں ہوتی ہے، ایک سینوں میں ہوتی ہے. اس سینوں کی تاریخ کو جو ہے وہ صفوں پر آنا چاہیے تھا. وہ تاریخ جو قبروں کی کتبوں کے ذریعے معلوم ہو سکتی تھی اسے آنا چاہیے تھا. مگر افسوس کی بات یہ ہے کہ سندھ کے باسیوں نے اس طرف توجہ نہیں تھی. ہماری تاریخ معدوم ہوتی چلی جا رہی ہے. میں دعا بھی کرتا ہوں، تعریف بھی کرتا ہوں جناب عبدالستار صاحب کو. اکیلا آدمی، اور یہ کوئی انڈسٹریلسٹ یا ملینر یا بلینر ٹائپ کے آدمی نہیں ہے، ایک اکیلا آدمی، بے سر و سامان شخص. اور اب تو اللہ انہیں صحت دے صاحب فراش بھی ہو گئے، بے سر و سامان شخص. مگر شاید اللہ نے ان کو اس سرزمین کے سرمائے کو بچانے کے لیے رکھا ہوا ہے. یہ جاتے ہیں، اور ان کی خوبی یہ ہے کہ یہ لائبریری میں بیٹھ کر کتابیں نہیں لکھتے، صرف کتابوں کے ریفرنس بھی لیتے ہیں، لائبریریاں بھی کھنگالتے ہیں. یہ موقع واردات پر پہنچتے ہیں گے، موقع شواہد پر پہنچتے ہیں، لوگوں کے سینوں سے تاریخ نکلواتے ہیں. اور یہ آسان کام نہیں ہے. اور جو کام یہ کر رہے ہیں وہ گورنمنٹ آف سندھ کے جو ادارے ہیں نا، جن کا یہ کام ہے، جن کو لاکھوں کروڑوں بجٹ ملتے ہیں، یہ ان کے کام ہے کہ سندھ کی تاریخ کو بچایا جائے. اور یہ اکیلے یہ اس کام کو انجام دے رہے ہیں. اللہ تعالیٰ انہیں صحت دے، اللہ بیمار کربلا کے صدقے میں انہیں اس کام کو جاری رکھنے کے لیے توفیق دے، ان کی وسائل میں اضافہ فرمائے. ان کی جو کمر کی تکلیف ہے، پروردگار تجھے واسطہ ہے باب الحوائج کا، پروردگار یہ معجزہ دکھا اور ان کی کمر کی تکلیف جلد از جلد ختم ہو. یہ اسے لکھیں اور اس کام کو انجام دیں. یہی سرزمین ہے جہاں آل محمد کا ذکر پھیلا، یہی وہ سرزمین ہے. اس سرزمین پر دین جو آیا ہے وہ فاتحین کے ذریعے نہیں آیا. میں ایک جملہ کہہ رہا ہوں کنٹروورسی، لیکن میں اپنا نقطہ نظر بتا رہا ہوں. یہاں اسلام محمد بن قاسم نہیں لایا، یہاں اسلام صوفیہ لائے ہیں، قلندر لایا ہے. میرے پاس اس کی دلیل ہے. جو آتا ہے نا، جس کے اثرات ہو، جو آتا ہے، جو اپنے اثرات دیتا ہے، جو تبلیغ کرتا ہے، جب جاتا ہے تو اثرات چھوڑتا ہے، اثرات چھوڑتا ہے. محمد بن قاسم یہاں آیا تلوار لے کر، قلندر یہاں آیا علم لے کر. اگر سندھ کے ہر گھر پر تلوار نظر آئے تو سمجھو محمد بن قاسم کے اثرات ہیں، اور اگر علم نظر آئے تو سمجھو قلندر کے اثرات ہیں. پروردگار آپ کی ان زحمتوں کو قبول فرمائے، پروردگار آپ کی حاجات دنیاوی و اخروی کو قبول فرمائے. پروردگار علم کے سفر کو جاری رکھ، ہمارے بچوں میں علم کا شوق اور ذوق پیدا کر. پروردگار جو بیمار ہیں، بیمار کربلا کے صدقے میں انہیں شفا کاملہ اور عاجلہ عطا فرما. خصوصاً عبدالستار درس صاحب، خصوصاً ہمارے بزرگ شفیق جناب مرزا صاحب، مرزا عاشق علی بیگ صاحب بیمار ہیں. پروردگار انہیں شفا کاملہ اور عاجلہ عطا فرما. اس ادارے کو ترقی عطا فرما. تمام اہل اسلام کو آپس میں اتحاد و اتفاق کی توفیق عطا فرما. پاکستان کو سلامتی، امن اور استحکام عطا فرما. پروردگار ہمارے وارث کا ظہور فرما، ہمیں ان کے اعوان و انصار میں شمار فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع